मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो रातों को जाकर दुआ करते हैं लेकिन जवाब खामोशी में मिलता है? क्या आपको लगता है कि सब कुछ खत्म हो रहा है, रास्ते बंद हो रहे हैं, लोग साथ छोड़ रहे हैं और दिल टूट चुका है? तो आज के वीडियो आपके लिए है, क्योंकि अगर आप वाकई सब्र कर रहे हैं ना, तो एक बात याद रखें, कुन फयाकुन का मुआवजा आपके बहुत करीब आ चुका है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी का एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान थक जाता है, न जिस्म से बल्कि दिल से। वो वक्त जब आप हर किसी से उम्मीद छोड़ देते हैं ना, यहाँ तक कि खुद से भी आप हंसते हैं लेकिन दिल रो रहा होता है। आप लोगों के दरमियान होते हैं लेकिन अंदर से तन्हा होते हैं। और यही वो लम्हा होता है जहाँ अल्लाह ताला आपको आजमा रहा होता है, क्योंकि अल्लाह ताला किसी को भी बगैर मकसद के तकलीफ नहीं देता। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने कभी महसूस किया कि हालात वैसे के वैसे हैं, मसाइल भी खत्म नहीं हुए, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून आ गया है? ये सुकून दुनिया नहीं देती, ये सुकून अल्लाह की तरफ से आता है। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपके दिल को तैयार कर रहा है एक बड़ी खुशखबरी के लिए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब हर दरवाजा बंद हो जाए ना, जब हर कोशिश नाकाम हो जाए, तो अक्सर लोग समझते हैं कि सब खत्म हो गया, लेकिन हकीकत ये है, यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह ताला कहता है अब मेरी बारी है। क्योंकि जब इंसान के सारे सहारे खत्म हो जाएं, तब वो सिर्फ अल्लाह पर आ जाता है, और अल्लाह ताला को यही पसंद है। आंखों में आंसू, दिल में दुआ। जब आप बगैर किसी वजह के रोने लगते हैं ना, और दिल खुद ब खुद दुआ करने लगता है, ये कमजोरी नहीं है, ये एक रूहानी कनेक्शन है। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपकी दुआ सुन रहा है और आपको अपने करीब ला रहा है। आपने महसूस किया होगा, जो चीजें पहले खुशी देती थी, अब वही चीजें बेमायने लगने लगती हैं। दिल दुनिया से हट रहा होता है और अल्लाह ताला की तरफ झुक रहा होता है। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपको दुनिया से निकाल कर अपनी रहमत में ले जा रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कुन फयाकुन का मतलब क्या है? अल्लाह ताला कहता है हो जा, और वो हो जाता है। ना वक्त लगता है, ना कोई रुकावट आती है। आपकी वो दुआ जो बरसों से कबूल नहीं हुई, वो एक लम्हे में पूरी हो सकती है। बस अल्लाह के वक्त का इंतजार है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्यों देर होती है? कभी सोचा है आपने, दुआ फौरन कबूल क्यों नहीं होती? क्योंकि अल्लाह ताला आपको बेहतर वक्त देना चाहता है, बेहतर चीज देना चाहता है, और सबसे अहम, वो आपको इस काबिल बना रहा होता है कि आप उस नेमत को संभाल सकें। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने कभी महसूस किया कि अचानक आपके अंदर कुछ बदलने लगा है? बगैर किसी वजह के दिल बेचैन भी है और पुरसुकून भी, जैसे कुछ होने वाला है, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि क्या। तो रुक जाएं, क्योंकि ये आम एहसास नहीं है। ये वो लम्हा होता है जब कुन फयाकुन का निजाम हरकत में आता है। जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब सब कुछ खामोश हो जाता है, ना कोई रास्ता नजर आता है, ना कोई हल, लेकिन अंदर एक अजीब सी आवाज आती है जो कहती है अब बस, अब कुछ बदलने वाला है। ये वो खामोशी नहीं, ये अल्लाह का इशारा होता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने महसूस किया होगा कि अब आप पहले जैसे नहीं रहे। वही लोग, वही महफिलें, वही बातें, लेकिन दिल अब वहां नहीं लगता। ये लोनलीनेस नहीं है, ये ट्रांसफॉर्मेशन है। अल्लाह ताला आपको अलग कर रहा है ताकि आपको खास बना सके। दिल का टूटना इंसान को खत्म नहीं करता, बल्कि उसे अल्लाह के करीब ले जाता है। क्योंकि जब दिल टूटता है ना, तो गरूर खत्म हो जाता है, और जब गरूर खत्म होता है ना, तो दुआ सच्ची हो जाती है, और सच्ची दुआ कभी रद्द नहीं होती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपके ज़हन में बार बार एक ही बात आती है, एक ही ख्वाहिश, एक ही दुआ? आप उसे भूलना भी चाहें तो भी वो दिल से नहीं निकलती। ये ऑब्सेशन नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से डाला गया ख्याल है जो पूरा होने वाला है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब अल्लाह ताला का वक्त आता है ना, तो ऐसे रास्ते बनते हैं ना जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होता। लोग खुद मदद के लिए आते हैं, वो आकर खुद सामने आते हैं, और आप हैरान रह जाते हैं कि ये सब कैसे हो रहा है। यही है कुन फयाकुन का आगाज। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र के आखिरी लम्हे सबसे मुश्किल क्यों होते हैं भला? आपने सुना होगा, रात सबसे ज्यादा तारीक होती है फजर से पहले। बिल्कुल वैसे ही सब्र का आखिरी वक्त सबसे ज्यादा तकलीफें होता है, क्योंकि उसी के बाद रोशनी आने वाली होती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने जो मांगा, अगर वो आपके हक में बेहतर है तो वो जरूर मिलेगा, चाहे देर से, लेकिन बेहतरीन वक्त पर। क्योंकि अल्लाह ताला वादा तोड़ता नहीं, बल्कि वक्त को बेहतरीन बनाता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, यहाँ पर अब आपको क्या करना है? आपको शक करना छोड़ देना है, जल्दी छोड़ देनी है, लोगों से उम्मीद खत्म करनी है, और सिर्फ एक चीज पकड़े रखनी है, और वो है अल्लाह ताला पर मुकम्मल यकीन। क्योंकि जब यकीन मुकम्मल हो जाता है ना, तो मुझसे खुद रास्ता ढूंढ लेते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि जिन चीजों के लिए आप रोए थे, आज वही चीजें खुद ब खुद आपसे दूर हो रही हैं? जिन लोगों के पीछे आप भागते थे, आज वही लोग आपकी जिंदगी से निकल रहे हैं। और अजीब बात यह है कि अब आपको दुख भी नहीं हो रहा,
تو رک جائیں، یہ نقصان نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صفائی ہو رہی ہے، کیونکہ کن فیکون کا وقت آ چکا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اللہ تعالیٰ جب چیزیں چھینتا ہے تو کیوں؟ ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے چیزیں کیوں لے لیتا ہے، رشتے، مواقع، خوشیاں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ وہی چیزیں ہٹاتا ہے جو آپ کو آپ کی منزل سے دور کر رہی ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمارے حق میں نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچا رہا ہوتا ہے۔ آپ پہلے جیسی نہیں رہے، پہلے چھوٹی بات پر ٹوٹ جاتے تھے، اب بڑے دکھ پر بھی آپ خاموش رہتے ہیں۔ پہلے لوگوں کی باتیں تکلیف دیتی تھی، اب وہی باتیں اثر نہیں کرتی۔ یہ سردی نہیں ہے، یہ بے حسی ہے، یہ دل کا مضبوط ہونا ہے جو اللہ خود بنا رہا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، آپ نے خود کو نوٹس کیا ہوگا کہ آپ خود ہی لوگوں سے دور ہو رہے ہیں بغیر کسی لڑائی کے۔ آپ سوشل ہونا چھوڑ رہے ہیں، آپ تنہائی پسند کرنے لگے ہیں۔ یہ ڈپریشن نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی طرف بلا رہا ہے تاکہ آپ صرف اسی سے جڑ جائیں۔ پہلے آپ دعا کیجولی کرتے تھے، لیکن اب دعا میں آنسو آتے ہیں، دل کانپتا ہے اور الفاظ خود نکلتے ہیں۔ یہ چینج بہت بڑا اشارہ ہے، کیونکہ جب دعا دل سے نکلتی ہے نا تو وہ سیدھی آسمان تک پہنچتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، سب کچھ ویسا ہی ہے، مسائل بھی ویسے ہی ہیں، لیکن دل کہتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ پازیٹیو تھنکنگ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا ڈالا ہوا یقین ہے جو کبھی غلط نہیں ہوتا۔ میرے پیارے بہن بھائیو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ چیزیں آپ کی پلاننگ کے بغیر ہونے لگتی ہیں۔ جو کام مشکل لگتے تھے وہ آسان ہونے لگتے ہیں، جو لوگ اگنور کرتے تھے وہی لوگ امپورٹنس دینے لگتے ہیں۔ یہ کو انسیڈنس نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا سسٹم چل رہا ہے جہاں سب کچھ کوائٹلی سیٹ ہو رہا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ معجزہ ابھی نہیں ہوا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کن فیکون کا حکم پہلے ہی جاری ہو چکا ہوتا ہے، بس وہ پروسیس میں ہوتا ہے۔ جیسے بیج زمین میں لگتا ہے نا تو فوراً درخت نہیں بنتا، لیکن اندر ہی اندر وہ گرو کر رہا ہوتا ہے۔ بالکل ویسے ہی آپ کی دعا بھی پوری ہو رہی ہوتی ہے، بس آپ کو نظر نہیں آ رہی۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اگر آپ یہاں تک پہنچ چکے ہیں نا تو رک جائیے اور دل پر ہاتھ رکھ کر سنیے۔ یہ ویڈیو صرف الفاظ نہیں ہے، یہ ایک پیغام ہے آپ کے لیے کہ آپ کی زندگی کا فیصلہ ہو چکا ہے اور اب کن فیکون کا نتیجہ ظاہر ہونے والا ہے۔ زندگی میں ایک لمحہ ایسا آتا ہے جب سب کچھ اچانک بدل جاتا ہے، وہی حالات، وہی دنیا، لیکن آپ کی قسمت بدل چکی ہوتی ہے۔ یہ چینج شور کے ساتھ نہیں آتا، یہ کوائٹلی آتا ہے، اور آپ کو بعد میں احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پلٹ دیا ہے۔ جو چیزیں آپ کو رلاتی تھیں وہی چیزیں ایک دن آپ کو شکر ادا کرنے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ آپ سوچتے ہیں اگر وہ تکلیف نہ آتی تو میں یہاں تک نہ پہنچتا۔ یہی اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، وہ پہلے توڑتا ہے پھر پہلے سے زیادہ خوبصورت بنا دیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اب آپ نے نوٹس کیا ہوگا دل میں ایک عجیب سا سکون آ گیا ہے۔ اب آپ زبردستی چیزوں کو نہیں پکڑتے، اب آپ چھوڑنا سیکھ گئے ہیں۔ یہی اصل طاقت ہے، جب انسان چھوڑ دیتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ دینا شروع کر دیتا ہے۔ آپ نے بہت کچھ پلان کیا ہوگا، کچھ بھی ویسا نہیں ہوا، لیکن آج جہاں آپ کھڑے ہیں نا وہاں کھڑے ہو کر آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے جو کیا وہی بہتر تھا، کیونکہ وہ آپ کو وہ دے رہا ہے جو آپ نے سوچا بھی نہیں تھا۔ میرے پیارے بہن بھائیو، کن فیکون کا معجزہ کیسے آتا ہے؟ کن فیکون کا معجزہ ہمیشہ ایسے آتا ہے کہ آپ حیران رہ جاتے ہیں۔ اچانک خوشیاں، خوشخبریاں، اچانک آسانیاں، اچانک سے کامیابیاں، اور آپ صرف ایک بات کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا؟ اور جواب صرف ایک ہوتا ہے، یہ اللہ کا کن فیکون ہے۔ آپ کی کہانی اب بدلنے والی ہے۔ اب آپ کی زندگی کا وہ باب ختم ہو رہا ہے جہاں صرف آزمائش تھی، اور ایک نیا باب شروع ہو رہا ہے جہاں سکون ہوگا، خوشی ہوگی، اور وہ سب کچھ ہوگا جس کے لیے آپ نے راتوں کو رو رو کر دعا کی تھی، جہاں سے آپ کو پیچھے نہیں دیکھنا، نہ پرانے دکھ، نہ پرانی باتیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے نیا راستہ کھول دیا ہے اور اس راستے پر صرف روشنی ہے۔ اگر آپ نے یہاں تک صبر کیا ہے نا تو یقین کریں آپ خالی ہاتھ نہیں جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ دے گا جو آپ کے صبر سے بھی زیادہ قیمتی ہوگا۔